हम वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के बारे में भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 का पुरजोर समर्थन करते हैं। उदाहरणों, छवियां और संदर्भों सहित यह वीडियो केवल मनोरंजन, सूचना और शैक्षिक उद्देश्यों के लिए प्रदान किया गया है और चैनल किसी भी अवैध गतिविधियों को बढ़ावा या प्रोत्साहित नहीं करता है। हमारा मकसद समाज को जागृत करना है। जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त तोहफा एक्स मुस्लिम। दोस्तों, आज आप देखेंगे दिमागी अपंग साहिल की डिबेट, दो मुफ्तियों के संग। इस डिबेट की खास बात यही है कि ये डिबेट एक्स मुस्लिम साहिल वर्सेज मुफ्ती नहीं है, बल्कि ये डिबेट दिमागी अपंग मोमिन साहिल वर्सेज मुफ्ती के बीच है। इसलिए इस डिबेट के बारे में मेरी कोई अपनी राय नहीं है, क्योंकि इस डिबेट को मैंने सिर्फ इंजॉय के तौर पर ही देखा है। बस मेरी सिर्फ इतनी भूमिका है कि एक लॉजिकल और अच्छे डिबेट को आप व्यूअर्स तक पहुंचाना। बाकी आप व्यूअर्स है, फैसला आपके हाथों में है कि कौन सी डिबेट अच्छी है और कौन सी डिबेट बुरी है, और एक्स मुस्लिम साहिल का किरदार अच्छा था या दिमागी अपंग मोमिन साहिल की भूमिका ज्यादा बेहतर है। ये जज करना आप लोगों के हाथ में है, क्योंकि आप जनता जनार्दन है। तो चलिए शुरू करते हैं मुफ्ती वर्सेज दिमागी अपंग मोमिन साहिल की डिबेट। जी, ये माइक ऑन कर लें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम। खैरियत से है मुफ्ती साहब? अल्हम्दुलिल्लाह। आपकी आवाज नहीं आ रही अब्दुल हक, आपकी आवाज आ रही है इधर। आवाज माइक मेरी आवाज नहीं आ रही है? जी, दिमागी अपंग साहिल। मुफ्ती साहब मेरी आवाज नहीं आ रही है? नाम भी बड़े कमाल कमाल रखते हैं आप लोग। जी जी जी, मेरी आवाज आ रही है, दूसरे मुफ्ती साहब को नहीं आ रही है। कुछ कह रहे हैं, आपकी आवाज नहीं आ रही है दिमागी अपंग साहब। आप ऐसा है ना, काट के दोबारा लगाइए। अब्दुल अहद भाई, दोबारा से ज्वाइन हुई। नहीं, मेरे उसमें आपकी प्रॉब्लम नहीं है। इधर बोल रहे हैं, मुफ्ती उधर बोल रहे सिद्दीक, हैं। मुफ्ती कासमी साहब, मेरे उसमें प्रॉब्लम नहीं है। आप मुफ्ती सिद्दीक को कहिए कि वो रिज्वाइन करे। अगर मेरे उसमें प्रॉब्लम होता तो आपको भी मेरी आवाज नहीं आती। आप अच्छा इनसे खैर, कहिए। आप अपना नाम बता दीजिए। यही नाम है जो लिखा हुआ है? जी जी, साहिल बोल रहा हूँ। जी, दिमागी क्या अपंग आवाज मुझे अंधविश्वासी मोमिन आवाज जा साहिल। रही है? नहीं आ रही उनकी आवाज मुझे कुछ भी। उनको रिज्वाइन करने तो के लिए आप बोलिए। आप एक मिनट तक कट के फिर से दोबारा से ज्वाइन हुई है। मेरा ख्याल से पता नहीं क्यों आपको आवाज नहीं आ मुफ्ती रही। साहब को बोलिए, मुफ्ती साहब को बोलिए हाँ, रिज्वाइन करने। जी जी, मुफ्ती कासमी साहब आपसे बात कर लूं? या मेरे ख्याल से शायद एडमिन की तरफ से कोई ऐसी बात हो गई हो जिसकी वजह से उनको आवाज नहीं जा रही हो। नहीं नहीं, एक बार वो रिज्वाइन कर लेंगे तो हो जाएगा, मामला सही हो जाएगा। अल्लाह से दुआ करता हूँ अल्लाह इस मामले को जल्द से जल्द हल करे, गैप से मदद भेजे। आपको आवाज पहुंच रही है उनकी? मुफ्ती साहब की गैप से मदद करे अल्लाह ताला मुफ्ती साहब की, ताकि उनको मेरी आवाज आ जाए। आमीन। जी ज्वाइन कीजिए। जी, तो कासमी साहब, मैं इस्लाम कबूल कर चुका हूँ, तो मेरे कुछ सवालात है। तो मुफ्ती साहब, मैं ये जानना चाहता हूँ कि जो अल्लाह का जो तारुफ है या एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड या एग्जिस्टेंस ऑफ अल्लाह है, इसके लिए इसको हम अकल से समझेंगे या फिर हमें अल्लाह का तारुफ इस्लाम से और प्यारे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मालूम पड़ेगा? जी कासमी साहब, मतलब जी मेरा सवाल सुना आपने? मतलब आप जी जी, अल्लाह तबारक व तआला का तारुफ कह रहे हैं आप? जी, अल्लाह का एग्जिस्टेंस जो है ये हमें अकल से पता चलेगा या फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हमें अल्लाह का तारुफ बताया है, एग्जिस्टेंस अल्लाह का बताया है, उससे पता चलेगा? जी जी, ये हमारे आदम सिकर साहब हैं गालिबन। चलिए, खैर क्या सवाल है आपको, दोबारा थोड़ा कर लेंगे। अभी आवाज आ रही है मुफ्ती साहब? हाँ, अब आ रही है आवाज। जी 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 जी, खैरियत से है आप? जी जी, अल्हम्दुलिल्लाह। आप खैरियत से हैं? जी, अल्लाह का एहसान है। अच्छा मुफ्ती साहब, मेरा सवाल ये है। जी जी, मुफ्ती साहब, मेरा सवाल ये है कि जो एग्जिस्टेंस ऑफ अल्लाह है, अल्लाह का जो वजूद है, ये हमें अकल से पता चलेगा या फिर इस्लाम से और रसूलुल्लाह ने जो अल्लाह का तारुफ बताया है, अल्लाह के एग्जिस्टेंस के बाद कही है, उससे पता चलेगा? दोनों चीजों से पता कर सकते हैं आप।
ترجیح اللہ نے کس کو عقل دیں بھی گے؟ دے دیا ہے، پیغام بھی دے دیا ہے، اسلام کے احکامات بھی دے دیے. کیا صرف عقل سے پتہ چل سکتا ہے اگر نبی نہ جی ہو چل سکتا ہے. تو کیا؟ اچھا، مطلب اتنا تو پتا چل ایگزسٹنس سکتا آف، ہے کہ اللہ موجود ہے اور وہ ایک ہے، اتنا تو پتا چل سکتا ہے. اچھا بقیہ تو اس ڈیٹیلز میں کے نبی لیے کی، اللہ تعالیٰ جو ہے اللہ کے انبیاء کرام کو بھیجا. جی اللہ کے ایک ہونے کو جاننے کے لیے نبی کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں رسول اللہ کی نہیں، ضرورت ایسا نہیں ہے. نہیں ہے ضرورت. دیکھیے اب میں بتا رہا ہوں، آپ آپ سوال کہہ پہ رہے ہیں آئیں نا گے نا. کہ رک جائیے. جی جی، پتا چل سکتا ہے بہت ساری چیزیں، لیکن بہت سارے لوگ پتا نہیں کرتے ہیں. تو تو وہ جو اب ہر پتہ آدمی نہیں کو اتنے کرتے، ڈیفیکلٹ میں نہیں ڈالنا چاہتا ہے. اللہ تعالیٰ آسانی پیدا کرنے کے لیے انبیاء کرام کو بھی بھیجا ہے. تو آسانی پیدا کرنا ہے تو اللہ آسمان پہ کیوں نہیں دکھتا ہے؟ بہت آسانی ہو جائے گی، جھگڑے ہی ختم ہو جائیں گے. اللہ تو دکھ رہا ہے، لیکن پتہ یہ ہے کہ آپ کا اللہ آنکھ اس دکھ رہا پاور ہے، کا ہے نہیں ہے. اللہ دکھ رہا ہے، آپ آپ کو کو نہیں دکھتا دکھ ہے؟ رہا ہے. آپ کے آنکھ میں وہ پاور نہیں، نہیں ہے. آپ کو دکھ رہا ہے کیا؟ ہمارے آنکھ میں بھی وہ پاور نہیں ہے دیکھنے لائق. ایگزیکٹلی. تو نہ جی آپ کو دکھ رہا ہے، نہ مجھے دکھ رہا ہے، اور نہ جن کے پاس عقل جی. نہیں ہے ان کو بھی نہیں دکھ اب رہا یہ ہے. بتائیے، اور اب آپ کہہ سنیے رہے تھے، آپ کا میری سوال. بات ختم نہیں ہوئی. ہاں مفتی صاحب میری 1 بات منٹ میں ختم نہیں بول ہوئی. دیجیے پھر میں بولوں گا. ٹھیک. جی، آپ کا جو آرگیومنٹ ہے کہ اللہ آسانی پیدا کرنا چاہتا ہے، اس وجہ سے اس نے نبی کو بھیجا. تو بات اگر آسانی کی ہے تو آسانی تو یہ ہوگی کہ اللہ آسمان پہ آ جائے، دکھ جائے سب کو، سب کے لیے آسانی ہو جائے گی، ہر کوئی اللہ کو ماننے لگے گا. ہو گیا آپ کا سوال. جی جی. دیکھیے جس چیز کو دیکھتے ہیں نا، دیکھنے کے لیے ہوں ضروری ہے اس کا ایک جسم ہو، وہ ایک لمیٹڈ ہوں ہو، اور اللہ ان ہوں چیزوں سے پاک ہو. اس لیے اللہ نہیں، تعالیٰ میرا نہیں ابھی دکھتا. میری اس پہ بحث ہے ہی نہیں کہ جی بس اللہ آپ نے کا جیسے جسم سوال ہے اس پہ یا نہیں آئے ہے. تھے، میں اسی پہ آ گیا. نہیں اب رہی بات، آپ نے نہیں پہلے جو سوال کیا کہ اللہ نے نبی کو کیوں بھیجا. دیکھیے آسانی دو نہیں، طرح سے ہوتی آسانی ہے. آسانی. رک جائیے. جی جی جو رک جائے، میں جی جی. بتا رہا ہوں آسانی دو طرح سے ہاں ہوتی جی. ہے. اب مجھے آپ کو آسانی کوئی چیز پہنچانی ہے تو میں نے آپ کا ہوں ایک ہیلپ یہ کیا کہ آپ کو جو ہے ایک ہوں جاب دلوا دیا کہیں پر. ہوں اب آپ کہیں گے کہ بھائی آپ کو آسانی ہی پیدا کرنی ہے تو آپ ہر مہینے میرے گھر پیسہ بھیج دیجیے. ہوں تو اگر ہر مہینے میں گھر پیسہ بھیجوں گا تو پھر آپ بیکار ہو جائیں گے. آپ جو ہے یعنی جس کو بولتے ہیں نا سست بن جائیں گے. تو ان نہیں، چیزوں میں کو مد نظر جم جا رکھتے کے ہوئے، رک ورک آؤٹ جائیے. کروں گا. اب میری بات مکمل ہونے دیجیے. اب ان جی جی چیزوں کو مد بالکل. نظر رکھتے ہوئے میں نے آپ کو ایک آسانی کو دیا، دوسرا آسانی نہیں دیا. اور مجھے معلوم ہے کہ کون سا آسانی آپ کے لیے فائدہ مند ہے. اللہ تعالیٰ نہیں آپ نہیں، کے لیے کیا؟ ایک آسانی پیدا کیا. رک جائیے. نبیوں کو ہاں بھیجا، نبی آ کر کے اپنے پیغام دیے، اور ساتھ میں یہ بھی دیکھنا ہے کہ دنیا ایک ایگزام سینٹر ہے. ٹھیک ہے. اگر آپ کو جیسے ہر مہینہ پیسہ بھیجنے کی طرح آپ کے کان میں آ کر کے بولا جاتا، آپ کی آنکھوں میں دکھ جاتا مان لیجئے، تو پھر آپ جو دوسرا جو پہلو تھا، جیسے وہاں پر آپ سست ہو جاتے تو یہاں ایسے ہی آپ مجبور ہو جاتے. اور اللہ کو آپ کو مجبور نہیں کرنا ہے. جی اوکے. تو جو بات میں آپ کی سمجھا ہوں کہ اصل مقصد جو ہے آسانی نہیں ہے بلکہ ایگزام سینٹر ہے، کیونکہ نبی کے دونوں ہے. آنے سے بھی بھائی دونوں میں کوئی یہ نہیں ہے، مجھے کنٹرڈکشن نہیں ہے. آپ مجھے ایک کو فنش دوسرے سے کرنے کیوں الگ دیجیے کر نا. رہے ہیں. ایگزام سینٹر مجھے میں کیا فنش آسانی نہیں پیدا کی جاتی، مجھے لیکن آسانی مجھے پیدا فنش کرنے کا کرنے یہ مطلب دیجیے. نہیں ہے کہ پرچہ دے دیا جائے. مفتی صاحب مجھے فنش کرنے دیجیے نا. جی دیکھیے، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اصل جو ہے وہ ایگزام سینٹر ہے. اگر نبی کو نہیں بھیجتا یا اللہ اگر دکھ جائے تو اس کے بعد پھر وہ ایگزام کا رہا ہے نا. تو اصل مقصد جو ہے وہ آسانی نہیں ہے بلکہ ایگزام سینٹر ہے. اچھا، میں پہلی والی بات پہ بھی ریٹرن آتا ہوں. آپ نے کہا کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جن کے پاس عقل نہیں ہے، وہ سمجھ نہیں سکتے. تو میرا سوال یہ ہے، جن کے پاس عقل ہے کیا ان کے لیے پھر اسلام کی یا پھر رسول اللہ کی اس بات پر ضرورت نہیں ہے کہ اللہ ایک ہے؟ ان کے لیے عقل کافی ہے. ان کو نبی کی اس بات کے لیے کہ اللہ ایک ہے، واحد ہے، اس میں ان کو رسول کی اور اسلام کی ضرورت نہیں ہے. جی، میرا سوال پورا ہوا. میری آواز آ رہی ہے کیا دوستو؟ کمنٹ کر کے بتاؤ میری آواز آ رہی ہے کیا. میرے کو مفتی صاحب کی آواز نہیں آ رہی ہے. میری آواز آ رہی ہے، دونوں مفتیوں کی آواز ڈاؤن ہو گئی ہے. ابھی دماغی اپن ساحل سوال ہی ایسا کر دے تو پھر اب کیا کیا جائے، مسئلہ ہو جاتا ہے. دیکھیے میری آواز آ رہی ہے، مفتی صاحب کی آواز گئی. شوق لگ گیا ایسا لگ رہا ہے.
दोनों मुफ्ती साहब नहीं है? अरे कासमी साहब, आपको आवाज आ रही है क्या? कासमी साहब, मुफ्ती अब्दुल अहद कासमी साहब। जी जी जी। जी, अभी मुफ्ती साहब तो डाउन हो गया, आपको मेरी आवाज आ रही है? आप भी नहीं मुफ्ती नहीं, जी हैं? डाउन नहीं हुए, वो शायद जी अब क्या नेटवर्क हाँ का इशू है अब बोलिए, वो। वो इंटरनेट का थोड़ा ये हो गया था। जी, हाँ मेरा सवाल आपने सुना था? जी, दरमियान से सुना था, फिर से एक मतलब अच्छा, आपने दो इसमें ये बनाए, ठीक है? एक तो ये कि अकल वाले लोग, और एक वो लोग जिनको अकल नहीं है। तो नई अकल वालों का तो आपने नबी का हवाला दिया। अच्छा, जिनके पास अकल है, मेरा सवाल आपसे ये है कि क्या उनके लिए आप ये कह सकते हैं कि उनको इस मामले में कि अल्लाह एक है, अल्लाह एग्जिस्ट करता है, इसमें इस्लाम और रसूल की जरूरत नहीं है? अभी आपका सवाल हो गया। जी जी, हो गया। देखिए, अल्लाह ताला का दोनों हर एक को जरूरत है। रसूल हैं, रसूल के पैगाम को समझने के लिए भी अकल की जरूरत है, ठीक नहीं, है। मैं रसूल के और पैगाम की रसूल बात ही नहीं कर रहा हूँ। रुक जाइए, मेरी बात अब मुकम्मल होने दीजिए। और अकल को समझने, यानी रसूल के पैगाम को मानने के लिए, जैसा आप कह रहे हैं ना कि जिनके पास मान लीजिए अकल है, उनको रसूल की जरूरत नहीं है, ठीक है। इस तो मामले में कि अल्लाह एग्जिस्ट करता है और अल्लाह एक है, इस मामले में अल्लाह ताला ने जो रसूल को भेजा है, पहली बात सिर्फ इसी मामले के लिए भेजा है क्या? नहीं, मेरा सवाल इस मामले के लिए उतना जवाब दे दीजिए कि इस मामले के लिए तो नहीं है। कैसे आप उसको महदूद फिर कर रहे बाकी हैं? का मैं कैसे पूछ आप रहा हूँ लिमिट आपसे, कर रहे हैं? नहीं, आप क्योंकि कैसे आप लिमिट कह कर रहे रहे हैं? मैं हैं कह रहा हूं कि नबी का बहुत बड़ा मकसद है। मेरी नबी के सबसे मकसद पहला पे बात ही मकसद नहीं हो है, रही। देखिए, नबी जो आए हैं वो ये बताने के लिए आए हैं दुनिया में कि अल्लाह ने जो तुमको पैदा किया है, क्यों पैदा किया है। मेरा अब ये सवाल अभी उस असल पे है ही मकसद है। नहीं। रुक जाइए, आपका सवाल जो है यही है। जब आप नबी ने ये बताने के लिए आए हैं कि अल्लाह ने क्यों पैदा किया है, तो बाज लोगों को ये बताना भी पड़ता है कि अल्लाह कौन है, और अल्लाह है। तो ये दोनों चीज ऐसा है, एक दूसरे के लिए जरूरी है। आप म्यूट कर दे रहे हैं मुझे। मैंने कहा कि मेरा, अगर आप सवाल सुने या फिर से रिकॉर्डिंग सुन ले, मेरा इस बात पे सवाल ही नहीं था क्यों पैदा आपका किया, सवाल मकसद। सीधा ये है, आपका मैंने सवाल जो सवाल क्या है किया था? आपने ये सवाल किया कि अगर अकल है तो फिर नबी की क्या जरूरत थी। नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल यही मेरा सवाल था। सवाल, अच्छा मैं रिपीट कर हाँ देता भाई, हूँ। अच्छा मेरा ये सवाल, कहना चाह रहे हैं, एक मिनट, मैं ये रुक जाओ, कहना चाह रहे हैं कि अगर अकल, हाँ अगर अकल है तो खुदा के एक मानने में नबी की क्या जरूरत है? तो वही तो जवाब दिए मुफ्ती सिद्दीकी, यही कह रहे थे ना। क्योंकि हाँ, और इन्होंने जवाब ये पहले दे दिया था कि अल्लाह के होने और उसके एक होने में अकल से ही मालूम पड़ जाता है। जी, तो मैं यही कह अकल रहा से था। ही तो नहीं कहा था उन्होंने। अच्छा, फिर किससे कहा था? रिपीट कर दे, अगर मुझसे गलती होगी सुनने में। चाहिए। हाँ, मैं जी ये कह रहा हूं कि नबी को मानना और अकल, हाँ, ये दोनों एक दूसरे के लिए जरूरी हैं। अगर नबी नहीं आते, लोग अकल को दूसरे जगह यूज करते, जैसे आप कर रहे हैं, नबी आने के बावजूद भी नहीं मान रहे हैं। आपके पास भी अकल मैं है। रुक जाइए, मेरा मेरी बात मुकम्मल होने दीजिए। कर लीजिए। आदमी को अल्लाह ताला ने अकल दिया है, ठीक है। ओके, अकल को सही गाइड करने के लिए नबी की जरूरत है। मतलब बिना नबी के एक इंसान, आप यही कहना चाह रहे हैं ना कि बिना नबी के एक इंसान अकल का सही इस्तेमाल नहीं कर सकता। फिर आप दोनों क्यों अलग अलग कर रहे हैं? मैं अभी आपको कह रहा हूं, यार, मैंने आप आपको जो एक कह चीज रहे हो दिया। उसको जब मैं अपने तरीके से बोलता हूँ तो आप मानते नहीं है। नहीं, आप अपने तरफ से नहीं, आप सिर्फ सवाल बनाने के लिए आए हैं। मैं आपकी मनसा को समझ रहा हूँ और आपका काम भी यही है, आप लेकिन अल्लाह मैं हो वहां गए, नहीं फंसने अल्लाह हो वाला गए, हूँ। आप रुक अल्लाह हो जाइए, गए। कोई अल्लाह की मेरे जरूरत दिल नहीं का है। हाल आपसे जान 2 रहे, मरतबा बात हो गई है, आप 3 दिल का मरतबा हाल जान रहे पता हैं चल आप, जाता है। दिल का हाल क्या नीयतों को दिख रहा जान है रहे ना हैं आप। आपसे? जी, आपसे कहा, बातचीत मैं हो तो रही है। सीधा सवाल कर रुक रहा हूँ, जाइए, उसका आप सीधा जवाब नहीं दे रहे। ठीक है, मैं सीधा जवाब दे रहा हूं, लेकिन आप वहां जवाब हाँ, सुनने के बावजूद भी अनसुन हो रहे हैं ना, मैं इसलिए समझा रहा हूं। मैं आप आपको जो एग्जांपल दे सवाल, रहा हूं, रुक जाइए। अच्छा मैं दीजिए आपको दीजिए। 2 चीज दिया हूं, एक चीज समझने के लिए, ठीक है। मैंने आपको 2 ओके, चीज दिया है, और दोनों ऐसा है कि दोनों आपके उस चीज को मुकम्मल हासिल करने के लिए दोनों जरूरी हैं। आप मतलब जबरदस्ती उन अभी मैं, दोनों को अलग कर रहे हैं। दोनों कह रहे हैं कि ये काफी है तो ये क्यों दिए, ये काफी है तो ये क्यों तो दिए। मैं, हम कह रहे हैं, रुक जाइए, हम कह रहे हैं कि ये जो पहला वाला दिए हैं, इससे आप फायदा तब उठाओगे जब दूसरे वाले को उससे मदद लोगे, और जो दूसरा वाला है उससे फायदा तब उठाओगे जब पहले वाले से मदद लोगे।
तो अल्लाह ओके ने तो इंसान को अकल दिया, रुक जाइए मेरी बात पूरा मुकम्मल होने दीजिए। जब हो अल्लाह ने जाएगी तो आप मेरे इंसान को को बोलना। अकल दिया, हाँ अल्लाह ने इंसान को अकल दिया और नबी भेजा। नबी को मानने के लिए अकल जरूरी है और अकल का सही यूज करने के लिए नबी का आना जरूरी है। तो इसीलिए दोनों इंसान के लिए जरूरी है, दोनों को अलग अलग मत कीजिए। ओके तो अगर बस मैं आपकी बात सही समझा हूं, अल्लाह के एक होने मतलब अल्लाह के एग्जिस्टेंस और अल्लाह के एक होने में भी सिर्फ अकल से काम नहीं चलेगा, अकल प्लस नबी ये दोनों चाहिए, यही बोल रहे हैं ना आप? मेरी आवाज आ रही है? तालन, आप यही कहना हाँ चाह जी, आप यही अब कहना सुनिए चाह बात, रहे हैं ना कि अब बात हाँ सुनिए। आप ये कह रहे हैं कि अल्लाह को नबी, क्या अल्लाह को, क्या आपने सवाल किया? अल्लाह का एग्जिस्टेंस, देखिए आप सवाल भी हम्म, भूल जा रहे हैं। जी अल्लाह का एग्जिस्टेंस जो मेरा जी बुनियादी सवाल था, जी अल्लाह का एग्जिस्टेंस और वो एक है, आपने कहा था ये जानने के लिए अकल से जी आदमी समझ सकता है। जी फिर आपने मामला चेंज करके कहा कि वो समझने के लिए भी नबी शर्त है, उसके बिना नहीं जी समझ पाएगा क्योंकि वो जी अकल को सही जगह पे नहीं ला सकता। अब जी सही समझाऊं मैं? जी, सवाल हो गया आपका? नहीं, मैंने आपने जो जवाब दिया मैंने अपने तरीके से इसको मेरे फ्रेम। जवाब को आप अपने तरीके से गलत यूज कर रहे हैं। मैं ये कह रहा अच्छा हूं कि सही कर दोनों, दीजिए। देखिए हाँ, हाँ सही कर रहा हूं, दोनों ऐसे एक दूसरे के लिए जरूरी हैं कि बाज दुनिया में ऐसे अक्ल है कि वो मान लीजिए नबी के बगैर भी वहां तक पहुंच सकता है, और बाज अकल ऐसे हैं वो नबी के जरूरत पड़ेगी गाइड लेने के लिए। और अल्लाह ने हर तरीके से इंसान को पैदा किया है और पूरी कायनात के लिए कोई फैसला हो रहा है, एक दो लोगों के लिए तो हो नहीं रहा है। तो हर एक के मद्देनजर रखते हुए दोनों तरह का अल्लाह ताला ने ऑप्शन दिया है। जो अकल से समझ सकते हैं अकल से समझें, फिर उसके बाद जिस खालिक ने पैदा किया है, जिस क्रिएटर को जब तुम मान लिए, उस क्रिएटर को कैसे राजी करने हैं नहीं करने हैं नबी से गाइड ले लें। और जिसका अकल नहीं चल जज़ाकल्लाह रहा है खैरन। और तो वो अल्लाह के नबी की बात मान ले कि नबी पैगाम दे रहे हैं इसलिए मान ले। मानना यह है कि जज़ाकल्लाह अल्लाह है, खैरन। ठीक है, मुफ्ती साहब अल्लाह है जज़ाकल्लाह खैरन। जी। हो गई, हो गई। मतलब चलिए अभी फिर से आप भी आपने अल्लाह को कहा। मान लिए तभी दुआ दे रहे हैं, कोई बात नहीं। आप भी मानते हैं कि अल्लाह ही बदला देता है। शुक्रिया। क्या हो गया, ये लेफ्ट हो गए? बैक स्टेज करते हो, जी लेफ्ट हो गया हाँ वो बोलते हो लेफ्ट हो यार। गया शायद। नहीं नहीं, हम क्यों अरे काटेंगे, हम आपके चैनल की तरह नहीं है काट देते, हमारे यहाँ खुद भाई कटना बैक पड़ता स्टेज, है, आप टेंशन मत अभी बैक लीजिए। स्टेज कर दिए थे आप। अच्छा सुनो, वो छोड़ नहीं दो, नहीं किए जी होंगे आप। मैं कह जी, रहा था कि अल्लाह आपको आपके इंतकाल के बाद जन्नतुल फिरदौस अता करे, अच्छी अच्छी हूरें तो अता आप करे, मान इसको रहे हैं साइड में अल्लाह को रखते भी हैं। मान रहे हैं, जन्नत को भी मान जी रहे जी, हैं, चलिए शुक्रिया। मैं दिमागी अपंग अंधविश्वासी मोमिन हूं, मैं तो मानता हूं। अच्छा, अब आपने चलिए यहाँ पे फिर से एक तकसीम कर दी कि बाज लोग ऐसे हैं जो अकल की बुनियाद पे मतलब इस चीज को समझ सकते हैं कि एक अल्लाह है, यानी एग्जिस्टेंस ऑफ अल्लाह प्लस वो एक ही है। आपने अभी कहा बाज लोग है ऐसे, तो मैं उन बाज लोगों की बात पे सवाल कर रहा हूं कि ऐसे बाज लोगों को फिर नबी की और इस्लाम की जरूरत नहीं है ना, एक अल्लाह के एग्जिस्टेंस का पता लगाने के लिए? इस्लाम किसको कहते हैं? भाई इस्लाम जिस किसी को भी कहते हैं, मेरा किसको सवाल का कहते हैं? जवाब दीजिए आपने आप। कहा ना इस्लाम की जरूरत बाज नहीं है, हम तो कहते हैं कि इस्लाम एक, कहते हैं अकल का सही यूज करने का नाम ही इस्लाम है। तो फिर आप तो कह रहे हैं कि बाज लोग जो है वो खुद से भी समझ लेते हैं, आपने खुद कहा। हाँ, जब वो खुद से समझेंगे खुद ब खुद इस्लाम को मान लेंगे। हाँ, बाद में मतलब बाद में क्यों? इस्लाम की उनको, भाई सुन लो ना, क्योंकि आप कह रहे हैं कि बाज लोगों की जो अकल होती है इतनी अच्छी होती है हाँ, कि इस बात को समझने के लिए किस कि बात को? अल्लाह है, बोल रहा अल्लाह हूं, है मान लिए ना वो, और अल्लाह और है अल्लाह और एक एक है है, मान ये लिए ना इसमें जी। ये जानने के लिए सुनिए इस्लाम की जरूरत नहीं है ना। मेरी बात सुनिए, जब वो मान लिए ना अल्लाह है अल्लाह एक है, ठीक है, तो ये और इसमें जब अल्लाह की सुन जरूरत, लीजिए, नहीं इस्लाम की जरूरत अब नहीं देखिए पड़ी आप ना। फंस रहे हैं, नहीं जरूरत आप पड़ी फंस है, अब गए। देखिए रुक कैसे जाइए, पड़ी? अब आप रुकिए, मैं बता रहा आप हूं ना। बताइए, हाँ, बताइए। जब वो मान लिए कि अल्लाह है और अल्लाह हाँ एक है, तो यही तो हाँ, इस्लाम है, नहीं इस्लाम नहीं, को मान ये लिए। इस्लाम। अच्छा मैं बताता हूँ, मैं हाँ एक एग्जांपल जी देता हूँ। जी, मैं एक एग्जांपल देता हूँ। मैं एक ऐसी जगह पे रहता हूँ जहाँ हम्म, पे ना ना वहां पे इस्लाम पहुंचा है, ठीक है, जी जी ना वहां पे नबी पहुंचे हैं, कोई नहीं है, जी ठीक है, जी मतलब उस जी जगह पे नहीं है मुसलमान। जी मेरी अकल से मैंने ये जाना कि जी एक क्रिएटर है, मेरे को अल्लाह नाम भी जी नहीं मालूम, जी एक कोई खुदा है, एक कोई परमात्मा जी है, एक कोई भगवान है, और वो जी अकेला है। जी इस्लाम था ही नहीं,
جی نہیں اسلام ٹھیک تھا ہے. ہی نہیں کہ اسلام اسی کا نام ہے. اچھا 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 یہ اچھا تو صرف تو نام ہے اسلام اسلام. اگر اسی کا تو میں خالی صرف ایک اللہ کو مانوں, اس کی جی وحدانیت کو مانوں, اور میں مانوں. رسول کو نہ مانوں, میں رسول کو نہ مانوں, تو آپ میں سنیے اسلام آگے, کو فالو کر رہا ہوں. آپ مجھے آگے سنیے نا بات, آپ پھنسیں گے ابھی, سن رہا دیکھیے نا, ہوں, اب جب مان لیے نا اللہ کو, بتائیے اب اللہ کو بتائیے. مان رہے ہیں نا, کریٹر مانے نا اللہ کو, ہاں میں رسول کو مان نہیں لیے نا, مانتا ہوں. سن لیجئے بات, کریٹر مانے نا ہاں آپ, کس چیز کا کریٹر ہاں, مانے؟ دنیا کا, دنیا میں کائنات کیا کا, کیا چیز آتی ہے, کیا کیا چیز آتی ہے کائنات کائنات میں, پوری کائنات پوری میں کیا کیا چیز کائنات, آتی ہے, جو کائنات میں کچھ رسول بھی ہے نا, ایگزسٹنس. بھائی جو رسول جو کا تو میرے اللہ کو علم ہی بھیجے نہیں ہے گا, نا. سن لیجئے, جو ہاں آپ اس وقت میں یہ ایمان لائیں گے, اللہ نے جو کچھ بھیجا ہے, جو کچھ بنایا ہے, جیسا بنایا ہے, میں ایمان لاتا ہاں ہوں, مسلمان ہیں آپ. اچھا, مطلب میں محمد صاحب, مطلب ہمارے رسول, پیارے رسول, اللہ ان کی قبر کو نور سے بھر دے, اگر آمین. مجھے رسول اللہ کا معلوم ہی نہیں ہے, ٹھیک ہے, میں جی نے رسول کا کلمہ جی پڑھا ہی نہیں, جی لیکن مجھے اتنا معلوم ہے کہ ہوں، کوئی ایک کریٹر ہے, میں نے ان کا نام جی رکھ دیا جی لولو پلو. ایک نہیں لولو پلو ہے. بھائی میرے کو اسلام کا نہیں پتا نا, اس کا نام اللہ تو ہے کر لولو کے, پلو کا کیسے پتا آپ کو چلا, میں نے خود رکھا نام. کہاں سے لائے آپ لولو پلو؟ ارے جب اپنے آپ عقل اتنی سے بڑی لایا, کائنات دیکھ کر کے, آپ کیونکہ کا اس عقل, خدا سن کو. لیجئے, آپ کا ہاں عقل جب اتنا مضبوط ہے, جب یہ سمجھ لیا کہ کائنات کو اللہ مطلب ایک کریٹر نے بنایا ہے, ٹھیک ہے, ہاں اس کے بعد تو آپ کے سوال ذہن میں یہ بھی آئے گا نا, کریٹر نے کیوں بنایا ہے, آئے گا کہ نہیں آئے گا؟ ہاں, وہ اس پہ تو اپن بات کریں گے, ابھی نہیں میں بات کریں اس گے نا, آپ لیول یہی پہ گیا بات ہی نہیں. کیجیے, رک جائیے, تو ابھی وہیں بھائی جائیں گے آپ. بھائی آپ کا عقل, وہاں پہ, میری بات سنیے, آپ جی کا جی, عقل خود بخود جب کریٹر کو مانے گا نا, آپ کا ہاں عقل ہاں, رسول تک اس بھی کا پہنچ جائے گا. نہیں پہنچے گا, وہ نہیں تو پہنچے سیکنڈری نہیں روک اسٹیپ ہے سکتا, نا بھائی. سیکنڈ اسٹیپ بھائی وہ نہیں, تو خود جب, بخود اچھا جب ضروری تک ہے. نہیں پہنچا, جب تک نہیں جب پہنچا, تک کیسے جب نہیں, تک, جب پہنچے گا, ارے جب میرے آپ پاس مجھے ایکسس ہی دیکھیں نہیں گے, اسلام کا. سن لیجئے, کوئی ضرورت ہے بھائی نہیں, میرے آپ پاس اس کے ایکسس ہی بغیر نہیں ہے. بھی, اگر آپ کے ہاں پاس اتنا عقل ہے, آپ نے مان لیا ہاں, کریٹر کو, یہ مان رہے ہیں کہ کریٹر وہ لولو کریٹر پلو ہے, اتنا پاورفل ہے, سن لیجئے, جب اس نے دنیا کریٹر بنایا ہے لولو تو بہت پلو ہے. پاورفل ہے, رک جائیے, جب ہاں اس نے دنیا بنایا ہے اتنا کہ ہاں پاورفل ہے, تبھی تو کائنات کو ہاں, بنایا ہے, مجھے بنایا ہے, آپ کو اوکے, بنایا ہے, پہاڑ بنایا ہے, سمندر بنایا ہے, تو صحیح. فوراً کہیں, پہاڑ گاڑا ہے, جی پہاڑ گاڑا ہے, پہاڑ گاڑا ہے. آپ کو بھی گاڑا ہے, رک آگے جائیے, بڑھتے. ہاں آپ کو بھی گاڑا ہے, رک اوکے, جائیے, ٹینشن نہ ٹھیک ہے. لیجیے, ٹھیک نہیں ہے, میرے کو گاڑنے کی بات اللہ قرآن میں نہیں کہتا, پہاڑ کو, پہاڑ کوئی کے لیے اللہ البتہ آپ کو ضرور گاڑ دیا, کہتا ہے. کوئی ٹینشن نہیں لیجیے, 40-50 سال کے بعد اللہ آپ کو بھی گاڑ دے گا, اچھا, ٹینشن نہ لیجیے, ابھی تو نہیں ٹھیک ہے, گاڑا ہے نا بھائی. کوئی بات نہیں, بعد میں گڑ جائیں گے, سب کا ٹائم اچھا وہ آتا دونوں ہاتھوں سے گاڑے گا, جیسے آدم کو اللہ نے بنایا تھا دونوں ہاتھوں سے. جی جی, جیسے آپ کو اللہ نے اچھا پیدا ویسے ہی کیا گاڑے تھا, گا, ٹھیک ہے, ایسے ہی دونوں گاڑے گا, ہاتھوں سے کوئی گاڑے گا, ٹینشن نہیں لیجیے, دونوں ہاتھوں اللہ سے تعالیٰ گاڑے گا, آپ کو ٹھیک ہے. گاڑے گا, ٹھیک ہے. بھائی خیر, میرے دیکھیے, محلے رکیے والے, حضرت, آس پاس کے رکیے, لوگ یہ سمجھ جائیے, آپ لوگوں رک کو جائیے, جنازے میں آنے کی ضرورت نہیں, اللہ دونوں ہاتھوں سے مجھے گاڑے گا. جی اللہ بھائی آپ آپ کا میرے سوال کا جواب آپ کا دیجیے. جنازہ, اللہ آپ کو ایمان کی توفیق دے, آپ کا جنازہ ہو, ہم لوگ شریک ہوں. بھائی لا الہ, اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ, جی بالکل تو ایمان کیا والا ہو ہوں میں, گیا, کون؟ تکفیر نہ کیجیے میرے. اچھا, جی, ورنہ آپ چلیے, آپ کافر ہو ایمان جائیں والے گے. ہیں نا, تو ایمان والے ہیں نا, بالکل ٹھیک ہے, پھر بالکل. کیا سوال ہے آپ کا, تو سب ہاں کچھ میرا مان لیجیے, سوال یہ کام تھا, ختم, پھر سوال کہاں سے بھائی آیا؟ بھائی میں تو عقل کی بات کر رہا ہوں, میں نے تو عقل کو کہے سائیڈ میں رکھا اور اسلام, پھر مسلمان جب بنا. آپ نے کلمہ پڑھ لیا نا اب لا عقل والا الہ کا کیا سوال مطلب کرو ہے, تو رک عقل کا جائیے, استعمال نہیں کرو. ابھی پھنس گئے آپ, لا الہ پڑھ لیے نا آپ, بتائیے. لا جی جی الہ پڑھ لیے نا آپ, بالکل محمد رسول اللہ پڑھ لیے نا, بالکل پڑھ لیا. محمد اللہ کے کیا ہیں, رسول ہے, آخری رسول. رسول ہے, مان لیے نا, رسول کا کیا مطلب بالکل ہوتا ہے, اللہ کی طرف سے بھیجے گئے بھیجے میسنجر. گئے ہیں, جی, ہاں ٹھیک ہے, تو جو وہ بتائیں گے وہ کس کی طرف سے بتائیں گے, اللہ کی طرف سے بتائیں گے, اللہ کی طرف جس سے کو بتائیں ثابت گے, نہیں کیا جا سکتا کوئی عقل ضرورت سے. نہیں ثابت کرنے کی, کوئی ہاں ضرورت میں بھی نہیں ہے, یہ وہی کہہ رہا کلمے میں ہوں. کہاں ہے عقل کی, کلمے میں کہاں عقل کی بات تھینک ہے, یو, بس جزاک جب اللہ اللہ. تعالیٰ نے یہ کہہ دیا کہ آپ نے اپنے منہ سے کہہ دیا کہ میں محمد صلی اللہ ماننا ہے, علیہ وسلم کو اللہ کا رسول مان رہا ہوں, تو پھر مان آپ رہا مان ہوں, لیجیے, عقل نہیں. عقل کی کیا ضرورت ہے آپ کو, ایگزیکٹلی, عقل کی تو ان تھینک کو یو, ضرورت ہے جو محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم نہیں مان رہے ہیں, جزاک آپ کے لیے کوئی اللہ, ضرورت نہیں جزاک ہے, اللہ. بس. دوستو آج کی ڈیبیٹ کتنی لاجیکل یا ان لاجیکل ہے اپنی فیلنگ کومنٹ میں لکھیے گا ضرور, اور ایکس مسلم ایکٹیویزم کے لیے ہمارا سمرپن آکرشک ہے, تو جوائن بٹن دبا کر ہمارے چینل کا ممبرشپ لے لیجئے, ہمیں اور زیادہ سپورٹ ملے گا, اور چینل کو سبسکرائب کیے بنا نہ چھوڑے.
साथ में वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट भी किया करें ताकि आपके लिए अच्छी अच्छी डिबेट हमेशा लाता रहूं। तो फ्रेंड्स, आज की डिबेट को यहीं पर एंड करते हैं। फिर से हाजिर होऊंगा आपके बीच एक और नई डिबेट लेकर। अपना और अपनों का ढेर सारा ख्याल रखिए। इंसानियत जिंदाबाद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।